के लिए हम एक स्पेशल पैकेज का ऐलान कर रहे हैं। जो बेरोज़गार जवान हैं उनको पर मंथ 20,000 स्टिपेंड दिया जाएगा। जो रजिस्टर्ड हैं, जिनके नाम मैसेजेस आ चुके हैं, उनको आज से ये पेमेंट शुरू कर दी जाएगी। इसके अलावा जो नए रजिस्टर होंगे उनको भी पेमेंट कर दी जाएगी। चमन के आवाम के बहुत से इश्यूज़ थे। बेरोज़गारी एक अहम इशू है, तो लोकल नौजवान जो है इससे मुस्तफ़ीद होंगे। ये प्राइम मिनिस्टर अनवर काकड़ साहब और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अली मर्दान डोंकी की कोशिशों से आज अल्हम्दुलिल्लाह ये मुमकिन हुआ है, ताकि हम जो इस वक्त इश्यूज़ हैं चमन में बिलखसूस अनएम्प्लॉयमेंट के हवाले से वो हल हो सके। ये रियासत पाकिस्तान की अपने लोगों से कमिटमेंट है कि उनके मसाइल के हल की ज़िम्मेदारी इस गवर्नमेंट की है। तो मैं इस हवाले से वज़ीर आज़म को भी और अपनी चीफ़ मिनिस्टर साहब और कैबिनेट को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि एक देरीना मुतालबा चमन के बेरोज़गार नौजवानों का आज जो है वो मीट हो गया है। इसके अलावा आर्मी चीफ़ ने जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि दुश्मन नस्ली लिसानी और उन्हें यकीन दिलाते हैं कि ज़बान, कौम या मज़हब की बुनियाद पर तकसीम करने की तमाम साजिशों को नाकाम बनाएंगे। इसके अलावा मैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की तरफ से जो बोलान एक्सप्रेस रिस्टोर हुई है, बहाल हुई है, ये भी बहुत बड़ी कामयाबी है और हम फेडरल गवर्नमेंट के बिलखसूस प्राइम मिनिस्टर के शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने जब वो पिछली दफ़ा आए थे नोटिस लिया और पाकिस्तान रेलवेज़ को हिदायत की कि ये मसला हल किया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह जो टिकट का जो फ़ीस है या रकम है वो तकरीबन 2200 है, जो निस्बतन बहुत चीप है और बलूचिस्तान के लोगों को दूसरे सूबों में जाने में एक बहुत ही बड़ी फैसिलिटी है। इसके अलावा बलूचिस्तान के नौजवानों को बिलखसूस क्रिकेट में मौक़ों के हवाले से हमने जहां बहुत कोशिशें की हैं, वहां मुल्क के नुमायानास क्रिकेटर अहमद शहजाद ने बलूचिस्तान के नौजवानों का कि बिलखसूस क्रिकेट में हिस्सा न मिलने और इन्हें इंकरेज न करने के इशू को उठाया है और उन्होंने ये मुतालबा किया है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स में जेन1 जो हमारे बच्चे हैं क्रिकेट के जो पोटेंशियल है वो किसी से कम नहीं, उन्हें मौका दिया जाना चाहिए। और मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि अहमद शहजाद बहुत जल्द कोयटा का दौरा करेंगे और यहाँ पे जो हमारे बच्चे जवान जो क्रिकेट के टैलेंट है उनसे मुलाकात करेंगे और इन्हें हम कोशिश करेंगे कि क्रिकेट में उन्हें नेशनल लेवल पे मौके फराहम किए जा सकें। माजी में भी हमने ECB के साथ ये मसले को उठाया है और बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने ज़का अशरफ साहब जो चेयरमैन हैं इस हवाले से उनको सेंसिटाइज़ किया है कि बलूचिस्तान की क्रिकेट यूथ के साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है और ये काबिल कबूल नहीं है। बलूचिस्तान गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट बिलखसूस प्राइम मिनिस्टर और हमारे चीफ मिनिस्टर साहब यूथ इंगेजमेंट पे उनका बड़ा यकीन है। जहाँ स्किल बिल्डिंग और दूसरे हवालों से इश्यूज़ हैं, बेरोज़गारी के इश्यूज़ हैं, वहाँ हमारे जो टैलेंट है, जो जवान हैं क्रिकेट के हवाले से भी उनकी नुमाइंदगी को यकीनी बनाने के लिए हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। नज़ीर साहब, ये जो नौजवानों को 20,000 रुपये आपने कहा कि दिए जा रहे हैं, कितने नौजवान हैं उनको दिए जा रहे हैं और मनसूबा कितने का है? इसके साथ साथ जो चमन में जो धरना जारी है, क्या इस चीज़ को उन्होंने माना है, तस्लीम किया है? धरने के बाद क्या अपडेट? पहली बात तो ये कि ये 20,000 है पर मंथ हम देंगे। अभी तक 400 जवानों ने यानी रजिस्ट्रेशन की है जो उनको आज से मिलना शुरू हो जाएगा।
باقی جیسے ہی رجسٹریشن ہوتی ہے ہم ان کو کوائف جو ہے ڈاکومنٹیشن چیک کر کے ان کو رجسٹر کر کے ان کو بھی دیں گے. جہاں تک دھرنے کا تعلق ہے، دھرنے کا تعلق اگر ڈیمانڈ 1 ڈاکومنٹ رجیم ہے تو 1 ڈاکومنٹ رجیم ابھی بھی ریاست پاکستان کا ایک فیصلہ ہے جس کو ہم ریورس نہیں کر سکتے. جہاں تک روزگار اور ٹریڈ کا تعلق ہے اس کے حوالے سے ہم ہر تعاون کے لیے تیار ہیں. ہم ہر لیول پہ مذاکرات کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہیں. ہم انگیجمنٹ کے لیے تیار ہیں اور ہم ان کے ساتھ انگیجڈ ہیں. ہماری کوشش ہے کہ جوانوں کا بے روزگاری کا مجموعی مسئلہ حل ہوں اور یہ ہم تیار ہیں کہ چمن کو ہم فری پورٹ بنائیں. اس کے لیے چمن چیمبر آف کامرس اور باقی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ہم انگیج ہیں. تو ایک ریجڈ ڈیمانڈ جو ہے 1 ڈاکومنٹ کا اس کا مجموعی طور پہ جو معاشی صورتحال ہے اس سے کوئی لنک نہیں بنتا. اچھا جان صاحب، آپ نے قومی مقامتی پالیسی کا آپ نے ذکر کیا. چلے اختیار تو ڈال رہے لیکن سرفراز قمرزئی وہ شخص ہے جو ماسٹر مائنڈ بتایا جا رہا ہے جو پشتونوں کو کرکوچا کے مقام پر قصور سے اتارا گیا. ایک بہت ہی بڑا انسیڈنٹ ہے. ان کے کیا پشتون اقوام سے معافی مانگنے سے ان کا مداوع ہو جائے گا؟ دیکھیے، پہلی بات یہ کہ کیا ہم ریاست کو ایک میگنانیمیٹی یا فراخ دلی دکھانی چاہیے؟ کیا ریاست ماں کی طرح بھی سلوک کرتی ہے؟ جس کا جواب ہاں ہے. جہاں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں پھر جب وہ کہتے ہیں کہ ہم سرنڈر کر رہے ہیں، ہم ریاست پاکستان پہ یقین رکھتے ہیں، ہم آئین پہ یقین رکھتے ہیں، ہم نے اسلحے کا جو راستہ اٹھایا تھا دوسروں کے کہنے پہ ہم چھوڑ رہے ہیں، ہم ان کے ہاتھ میں نہیں کھیلیں گے، ہم خون بہانا بند کر دیں گے. تو ریاست کے لیے یہ ایک موقع ہے کہ کسی کو واپسی کا ہم راستہ دیں. اگر یہ راستہ نہیں دیں گے تو لازمی بات ہے کہ اس سے مزید جو ہے وہ گھر اجڑ جائیں گے. اور امام شفیع کو کس حیثیت میں ریاست جو ہے ان کو کلیئرنس دے رہی ہے؟ کون سے عدالتوں میں ان کو پیش کیا گیا ہے؟ کیا جن لوگوں کا حکم ہوا ہے ان سے کوئی رائے لی گئی ہے ان کے لواحقین سے؟ اور دوسری بات، جو چمن کے نوجوانوں کو آپ ایک طرح سے جو امداد دے رہے ہیں، آپ خود انحصاری کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف ایک طرح سے ان کو بھکاری بنا رہے ہیں بجائے خود مختار بنانے کے، خود انحصار کرنے کی. آپ ان کو کچھ رقم دے کے ایک طرح سے بھکاری کی جو رویہ ہے ان کو اس میں مجبور کر رہے ہیں. کیا یہ درست ہے؟ دنیا میں ہر جگہ جب آپ کی بے روزگاری بڑھتی ہے، جو انڈر اسٹریس کلاس ہے، ورکنگ کلاس ہے، ان کی ہیلپ اسٹیٹ کرتی ہے، چاہے وہ اکوموڈیشن کے حوالے سے ہو، بے روزگاری الاؤنس کے حوالے سے ہو. تو ایک نارمل ایک روٹین ہے جو ہر اسٹیٹ کو کرنی چاہیے اور میرے خیال میں یہ گڈ جسچر ہے. جہاں تک آپ کے خیال میں کہ یہ کوئی خیرات ہے یا الاؤنس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ لوگ کرمنل ڈرگ ایڈکٹس بننے سے اچھا ہے کہ ریاست ان کو ریسکیو کرے اور وہ ہمارے جو بچے ہیں اور خراب ہوں گے، ڈاکے ڈالیں گے، گھروں میں جائیں گے. تو ریاست تو ایک مہربان ہے اور وہ ان کو ریلیف دے رہی ہے. لہٰذا اس کو جو ہے اس طریقے اس پیرائے میں بیان کرنا نامناسب ہے. یہ جب تک ہم مستقل ٹریڈ کے حوالے سے کسی ایسے فائنل جو اسکیم آف تھنگز ہیں اس پہ پہنچتے ہیں، یہ جاری رہے گا اور ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ کتنے لوگ ہیں جینوئنلی جو اس وقت کرونک بے روزگاری سے ان کا سامنا ہے. اور جہاں تک بجٹ کا تعلق ہے تو اس وقت 6 بلین سے زیادہ روپیز جو ہیں وہ اویلیبل ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ یہ پیسے جو ہے بے روزگاروں کے جو مسائل ہے اس کو حل کیے جا سکیں. پہلے سوال کا جواب دیا.